पहले वजीर-ए-आज़म फिर साबिक वजीर-ए-आज़म की ऑडियो लीक्स हो जाना, आखिर मौजूदा मंजरनामा क्या है, आगे क्या होने जा रहा है, ये सब जानते हैं सीनियर तजियाकार हफीजुल्लाह नियाजी से। खुदा न खास्ता वज़ीर आज़म हाउस जो है ये अल्टीमेट है। इतनी एम्बेरसमेंट कि आपके ऊपर से किसी ने यकदम छत उठा ली हो। इमरान खान साहब की साख जो है ज़मीं बोस हो गई है। उर्दू पॉइंट की वीडियोस देखने के लिए हमारा चैनल सब्सक्राइब कीजिए और बेल के आइकन पर क्लिक कीजिए ताकि आप हमारी तमाम आने वाली वीडियो से बाखबर रह सकें। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं उर्दू पॉइंट और मैं हूं फ़ारूक उड़ाइच। मेरे साथ सीनियर तजियाकार जनाब हफीजुल्लाह नियाज़ी साहब मौजूद हैं। ये जो ऑडियो लीक्स का सिलसिला है, ये और मौजूदा मंजरनामा के आगे क्या होने जा रहा है, इस पर इनसे गुफ्तगू करते हैं। नियाज़ी साहब, ये क्या चल रहा है? पहले शहबाज शरीफ साहब की, फिर जनाब इमरान खान साहब की, यानी साबिक वज़ीर-ए-आज़म, मौजूदा वज़ीर-ए-आज़म, तो ऑडियो लीक्स आ रही हैं मुख्तलिफ। ये सिलसिला कहाँ जाके आपको लगता है कि रुकेगा? मेरा तो ख्याल है जी बहुत एक खौफनाक अमल है और इसके बारे में इवन जो एक्सपर्ट्स हैं और मेरे कई सीनियर सिक्योरिटी ऑफिशियल से बात हुई है तो वो भी अभी पूरी तरह क्लियर नहीं है। अभी तो ये सर्टेन नहीं हो रहा कि ये है क्या चीज़। आया ये बगिंग डिवाइसेस लगी हुई हैं, आया ये फ़ोन के अंदर से रिकॉर्डिंग जा रही है। बातें जो होती हैं ना इस तरह की, ये बड़ी डेंजरस होती हैं। घरों के अंदर जैसे मैं और आप हैं, बिल्कुल। हम कुछ दोस्तों के पास उठ के आए हैं, ये हम आराम से तब से करते हैं जो कि कभी भी उनकी बुरी सेंस नहीं होती कई दफ़ा, और कई दफ़ा एक फ्रैंक डिस्कशन होती है। बिल्कुल। अब वो डिस्कशन आपकी जो है वो नशर हो जाए और आप किसी और सेंस में फिर आपको वजाहत देनी पड़ेगी हर एक बंदे को कि फ़लाँ की ये सेंस थी। लेकिन मैं उससे भी ज़्यादा वरीड हूँ। कल भी हम अपने प्रोग्राम जियो में यही डिस्कस कर रहे थे। उस वक्त तक तो सिर्फ शहबाज शरीफ साहब की और सारी उन्हीं की आई थी, तो सारी हर जगह शोर और हुआ कार मची हुई थी। तो तब भी मैंने कहा था जी मुझे तो बड़ी मैं तकलीफ़ में हूँ, और ये है कि खुदा न खास्ता वज़ीर आज़म हाउस जो है ये अल्टीमेट है। इसी हाउस ने तय करना है कि पाकिस्तान न्यूक्लियर जंग में जा सकता है या नहीं जा सकता। एंड ऑफ द डे इसी हाउस ने कर बताना है कि हमने क्या क्या मैस किए हुए हैं, क्योंकि वज़ीर आज़म हर चीज़ की इजाज़त एंड ऑफ द डे वज़ीर आज़म ने देनी है। अब कागल ऑपरेशन करने लगे, वज़ीर आज़म ने इजाज़त देनी है। तो ये तो बड़ी एम्बेरसमेंट होगी, इतनी एम्बेरसमेंट कि आपके, इसका मतलब ये है कि आपके ऊपर से किसी ने यकदम छत उठा ली हो। ऐसा और कहाँ जाके सेटल होगी ये, और उसमें हर आदमी, आम आदमी जो है उसकी जो जिसको कहना चाहिए कि जो इंटेंसिटी है, जो उसकी जो शिद्दत है, उसको समझ भी नहीं सकता कि ये क्या हुआ। ये सिर्फ कुछ ज़्यादा वही है कि जी आँख जो कुछ देखती है लब पे आ सकता नहीं। ऐसा भी ये बताएं कि इमरान खान साहब की जो ताज़ा ऑडियो आती है तो उसमें वो बात कहते हैं कि हमने इस पे खेलना है, अमेरिका का नाम नहीं लेना। तो इमरान खान इस वक्त पॉपुलर हैं, उनके जलसे शानदार होते हैं, लोग उनको पसंद कर रहे हैं, अगर इलेक्शन हो तो उन्हें वोट देंगे। तो ऐसे में इस ऑडियो के आने से कोई असर पड़ेगा उनकी सियासत पे? असर तो पड़ेगा, क्योंकि पता नहीं आप साइंस स्टूडेंट हैं या नहीं हैं, लेकिन हमारे हाई स्कूल में जो साइंस है उसके अंदर होता है कि एक न्यूक्लियस होता है, बिल्कुल। उसके ऑर्बिट्स होते हैं। फिर आप देखते हैं कि ज़रा न्यूक्लियस को हीट दें तो जो आउटर ऑर्बिट होता है सबसे पहले वो रिलीज़ हो जाता है। जी। फिर उसके बाद फर्स्ट 8 उसके चक्कर हैं, कैटेगरीज हैं। तो एक रिलीज़ हो जाता है, फिर ज़्यादा हीट दे तो दूसरा हो जाता है, तीसरा हो जाता है। मसलन मैं तो इस तरह कहता हूँ कि मरियम औरंगज़ेब को जो उन्होंने ट्रोल किया है और जिस तरीके से हुटिंग की है, उससे बहुत तरीके से आपके लोग जो है डिस्टर्ब हुए हैं। ऐसे तबका था कि जो इंतहाई शदीद गुस्से में है। तो इस लीक से इमरान खान साहब की साख जो है ज़मीं बोस हो गई है। तकरीरों में जब ये होगा तो वो असर नहीं होगा। उनको नया नैरेटिव निकाल के, जैसे पहले नैरेटिव इनके भूल गए थे लोग कि जी नया पाकिस्तान बनाऊंगा, जी इतने घर बनाऊंगा, इतनी नौकरी दूंगा, तो ये बना के तो वो डिस्कशन में नहीं आया कि बने या नहीं बने। तो इनको ऑल टुगेदर कोई नया नैरेटिव बनाना पड़ेगा जो आसान नहीं है। इन्होंने बड़ी मुश्किल से, पहले चलो फर्स्ट लेडी के फ़ोन आ गया कि अरसलान बेटा जो है
غداری کا ٹرینڈ چلاؤ بالکل اور ہیش ٹیگ چلاؤ لنک کر دو حکومت کا۔ غداری کے ساتھ. تو اس نے بھی خاصا کیا لیکن اس کو یہ نظر انداز کر گئے تھے. یہ چونکہ انہوں نے وقت سے پہلے خود اس کو کچھ تو اس لیے خود انہوں نے اٹھا لیا کل اور پھر یہی بتا دیا کہ اگلی کیا کیا آنے والی ہیں. انہوں نے وہ کہتا ہے کہ ایک اندھیرے میں تیر چلانا، انہوں نے کہا میں یہ صحیح چلا دوں، نہ بھی آئے تو کہہ دوں گا کہ یہ بھی کیسٹ ہے. کیونکہ عمران خان صاحب کی دو لفظی بات ہے کہ ان کی تحریک جو ہے وہ 3 مرحلوں میں تقسیم کرتا ہوں. یہ پچھلے 8 مہینے کی ہے. پہلے میں ان کو چاہیے تھا الیکشن، لیکن چونکہ 25 مئی کو جب لانگ مارچ ہوا تو خاطر خواہ نتائج نہیں نکلے تو وہ اس وقت ہائی اینڈ ڈرائی تھے. اتنے میں یکدم انہوں نے دیکھا کہ وہ ناکام ہو گئی ہے تو انہوں نے فوراً سخت فیصلے لے لیے. اس سے ان کو بڑا شدید ریئیکشن ہو پورے پاکستان میں. تو انہوں نے پھر مہنگائی کے اوپر لوگوں کا احتجاج شروع کر دیا. یہ دوسرا مرحلہ تھا. ساتھ ان کو اسی گو میں 20 الیکشن کا مل گئے صوبائی پنجاب کے، وہ جیت گئے تو ایک نئی جلا ملی. لیکن جیسے ہی ان کے اوپر جب کیسز آنا شروع ہوئے، توشہ خانہ کا ریفرنس چلا گیا اور ادھر سے پارٹی فنڈنگ کا فیصلہ آ گیا، تو انہوں نے میں دیکھا کہ بڑی کمال مہارت سے جو تیسرا مرحلہ ہے وہ یہ کیا کہ جس میں وہ انہوں نے اداروں کے سربراہوں کو اٹیک کرنا شروع کر دیا. یہ تیسرا مرحلہ تھا کہ اپنے اوپر یہ جو الزامات لگے تھے اب وہ ان کو الیکشن ہی چاہیے. وہ کسی کو نہیں پتہ کہ اصل میں ان کیسز کے لیے وہ ڈسٹربڈ ہے. کون سے کیسز؟ توشہ خانہ کا کیس ہے، نواز شریف کا آپ کے سامنے فیصلے ہوئے ہیں کیسز پہ. نواز شریف ساری زندگی نااہل کی کس لیے کس بات پہ ہوئے ہیں کہ 10,000 درہم جو بیٹے سے تنخواہ نہیں لی وہ نہیں بتائی نکلے. توشہ خانے میں پہلے انہوں نے یہی کیا ہے. ابھی منی ٹریل تو مانگی نہیں. انہوں نے کہا جی یہ جب بیچے ہیں تو انہوں نے الیکشن کمیشن میں. آپ کو لگتا ہے کہ عمران خان ان کیسز کے حوالے سے پریشان اور بہت پریشان ہے یہ سال؟ میں ہر ایک کو کہہ رہا ہوں پچھلے 1.5 مہینے سے ان کی جتنی کیمپین ہے وہ الیکشن تو اب ایک ضمنی کبھی کب دیکھتے نہیں ہیں کتنا کم نام لیتے ہیں الیکشن کا. یہ بھی کہتے ہیں ٹھیک ہے بعد میں کرا دو، ابھی یہ نہ کرو. لیکن وہ چاہتے ہیں کہ میں اتنا ان کو دباؤں کہ الیکشن کمیشنر کو وہ جو ہے نا ورچولی گالی دی ہیں انہوں نے جتنا اس سے کیا. اچھا نہیں صاحب، یہ اگر نون لیگ کی بھی ان آڈیوز کے بعد تو نون لیگ کو بھی نقصان پہنچے گا. کوئی ایسی ویڈیوز آگے آ جاتی ہیں، آڈیوز آ جاتی ہیں. باقی پیپلز پارٹی کے بھی جو اس وقت وزیر خارجہ بلاول بھٹو صاحب ہیں، تو آپ کے خیال میں مجموعی طور پہ سیاستدان ایکسپوز ہوں گے اس کے بعد؟ میرا خیال ہے کہ سیاستدان تو ایکسپوز ہوں گے. ظاہر ہے کچھ جس کی بھی امبیرسنگ آئے گی، نون کی آ جائے، پیپلز پارٹی کی آ جائے، عمران خان صاحب کی آ جائے. پیپلز پارٹی کا امکان کم ہے کیونکہ یہ وزیر اعظم ہاؤس کے اندر کی ہیں. جی ساتھ تو کہہ رہے ہیں کہ جی ہم اس کو نہ بیچ رہے ہیں نہ کچھ کر رہے ہیں، نہ بیچنے کی کوئی نیگوشیشن کر رہے ہیں. یعنی کہ وہ کیا چاہتے ہیں؟ اس کا مطلب ہے کہ وہ لوگ ہیں کہ جن کو پیسے میں دلچسپی نہیں ہے، ان کو اس کی لیک کرنے میں دلچسپی ہے. اب اس پہ کوئی کمیشن بنانے کی ضرورت سمجھتے ہیں آپ؟ کمیشن تو بنایا ہوگا، وہ تو آج نیشنل سیکورٹی کمیٹی کی میٹنگ ہے اور بہت غور و خوض ہوگی کیونکہ یہ لمحہ فکری ہے. اس میں صرف یہ ہوگا کہ سیاستدانوں کو تو ذلیل کر دیا جائے گا لیکن اب کم از کم کچھ تو بچ جائے گا نا. لیکن اگر یہ بات مجھے تو ڈر یہ ہے کہ چلو سیاستدانوں کی تو قسمت میں بیچاروں کے جوتے کھانا لکھا ہے، سب کھا لیں گے، 70 سال سے کھا رہے ہیں، 75 سال سے. لیکن یہ ہے کہ ان کو اگر کوئی ہمارا نیشنل سیکرٹس آ گئے تو خطرناک ہو جائے گا. اب دیکھیں یہ جو بات ہے، عمران خان صاحب اور اعظم خان ایک پورے ملک کے ساتھ کھیل رہے ہیں، امریکہ کے ساتھ، اور یہ باتیں وہاں پہ بھی آج چھپ کے چکی ہوگی کہ وہ جو وہ سائفر تھا، یہ تھا وہ تھا، پتہ نہیں کیا مسئلہ تھا کہ انہوں نے کہا یہ کھیلتے ہیں سائفر. ایسے آپ کا بہت شکریہ.